अस्सलाम वालेकुम, शाम बखैर सर पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान। आज हम जो है ना हैरत अंगेज और दिलचस्प एक वाकया बयान कर रहे हैं। वाकया वो भी सच्चा। हज़रत अली के एक बड़े भाई थे और उनका नाम था अकील इब्ने अबी तालिब। आप सहाबी रसूल भी थे और आप एक बहुत बड़ी फैमिली के वालिद भी थे, यानी कि आपके बच्चों की बहुत सारी तादाद थी। माशाल्लाह 21 बेटे और 10 बेटियां। अकील की नस्ल में से एक के बाद एक कई मुसलमान स्कॉलर्स पैदा हुए और इन्हीं स्कॉलर्स में से एक स्कॉलर का नाम था 13वीं सदी में आए इब्ने अकील अब्दुल्ला इब्ने अब्दुर्रहमान, एक अजीम स्कॉलर जिनके मुतल्लिक इन्हीं के दौर के एक और स्कॉलर अबू हयान कहते हैं कि इस ज़माने में आसमान के नीचे इब्ने अकील से ज़्यादा इल्म वाला शायद ही कोई इंसान हो, यानी उस दौर के इंसानों में से बात हो रही थी। और ये बात कहने वाले अबू हयान कौन थे? वो अपने वक्त की सबसे बड़ी तफसीर अल बहर अल मुहीत के मुसन्निफ, जिसे एक आम इंसान लिखना तो छोड़े शायद पढ़ भी नहीं सकता, और हम तक पहुंचाने वाले बहुत सोर्सेज बहुत रिलायबल हैं। ये कोई दूसरे या तीसरे दर्जे की किताब में लिखा हुआ वाकया हरगिज नहीं है। इब्ने अकील अपनी नायाब किताब अल फनून में लिखते हैं कि मिस्र में हमारा एक घर था जो कि अक्सर हम लोगों को किराए पे दे दिया करते थे, लेकिन अक्सर ही ऐसा होता कि वहाँ रात को ठहरने वाले लोग सुबह के वक्त मुर्दा हालत में पाए जाते। जब वहाँ पेश आने वाली अमवात हद से ज़्यादा बढ़ गई तो हमने इस मकान को ताला लगाकर बंद कर दिया। लेकिन फिर एक दिन मकान की तलाश में मगरब यानी मराकश से आए एक शख्स को हमारा मकान पसंद आया। हमने उसे तमाम हकीकत भी बताई और औने पौने दामों मकान इस मगरबी को फरोख्त भी कर दिया। लेकिन इसके बाद भी हम वक्तन फवक्तन इसकी खैरियत मालूम करने जाते, लेकिन वो शख्स तो लगता था कि जैसे वहाँ रहने से बहुत मुतमईन हो। धीरे धीरे हम भी इस बात को भूल गए। लेकिन एक रोज़ मगरबी दोबारा हमारे पास आया और हमें मकान की चाबी फिर से वापस कर दी। हमने उससे वजह पूछी तो कहने लगा कि मैं हूँ मुसलमान, बाकायदगी से कुरान और नमाज का एहतमाम करता हूँ। जिस रोज़ मैंने आपसे ये मकान ख़रीदा तो इसी शाम में इशा पढ़ रहा था तो सामने देखकर मेरे जिस्म में एक खौफ की अजीब लहर दौड़ गई। मैं क्या देखता हूँ कि एक आदमी कुएं से बाहर निकल रहा है और निकल कर अंधेरे में चलता हुआ सीधा मेरी तरफ आ रहा है। खौफ के मारे मैं साकत होकर वहीं बैठा रहा, लेकिन उसने आकर मुझे सलाम किया और अंधेरे में एक कोने के अंदर बैठ गया और सरगोशी जैसी आवाज़ में बोला, मैं जिन्नात में से हूँ मगर मैं मुसलमान जिन हूँ। मैं शुरू से ही इस कुएं के अंदर रह रहा हूँ, लेकिन इस मकान में आने वाले ज़्यादातर लोग गाते बजाते और शराब नोशी करते, इसलिए मैं रात को कुएं से बाहर निकलकर इनका गला घोंट देता था। तुम एक नेक इंसान मालूम होते हो। मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे कुरान पाक की तालीम दो। मगरबी कहता कि इसकी फरमाइश पर खौफ के मारे मैं राज़ी तो फौरन हो गया, लेकिन मैंने उससे एक दरख्वास्त की। देखो, तुम्हें इस तरह कुएं से निकलता देखकर मुझे डर लगता है। क्या ये मुमकिन है कि तुम मेरे पास सिर्फ दिन के वक्त आया करो? वो मखलूक इस बात पर राज़ी हो गई और यूं दिन के वक्त आकर अक्सर वो मेरे से कुरान की तालीम लिया करता। लेकिन एक दिन गली में से किसी शख्स की आवाज़ आई कि मैं मंतर दम और जिन्नात का इलाज करता हूँ, कोई है जो मुझसे दम कराए?
یہ آواز سن کر اندھیرے میں بیٹھے اس شخص نے پوچھا کہ یہ آواز لگانے والا ہے کون؟ میں نے بتایا یہ جھاڑ پھونک والا آدمی ہے۔ اس نے کہا اسے ذرا اندر بلاؤ۔ یہ حکم دے کر وہ خود عجیب سے سانپ کی صورت میں کمرے کی چھت کی طرف چڑھ کر اس کے بانسوں کے اندر چھپ گیا۔ جب جھاڑ پھونک والا آدمی آ گیا تو اس نے اپنا منتر پڑھنا شروع کر دیا تو اچانک وہ سانپ چھت سے نیچے گرا اور زمین پر لوٹ پوٹ ہونے لگا، جسے دیکھ کر منتر والے کی آنکھیں چمک اٹھی۔ اس نے فوراً آگے بڑھ کر سانپ کو اپنی گدڑی میں ڈالا، جسے دیکھ کر میں فوراً اسے روکنے کی کوشش کی۔ اس نے غصے میں آ کر کہا کہ تم مجھے میرے شکار سے کیوں روک رہے ہو؟ بڑی مشکل کے ساتھ میں نے سونے کی اشرفیاں دے کر سانپ کو اس شخص سے واپس لے لیا۔ منتر والا تو اشرفیاں لے کر چلا گیا، لیکن جب وہ سانپ دوبارہ اپنی شکل میں آیا تو میں نے دیکھا کہ اس کا جسم جگہ جگہ سے کٹا پھٹا پڑا ہے۔ اس نے مجھے بتایا کہ اس شخص کے الفاظ نے مجھے انتہائی زخمی کر دیا ہے اور مجھے لگتا ہے کہ میں اب بچ نہیں پاؤں گا۔ تم مجھے میرے کنویں کے اندر ڈال دو، اور اگر تمہیں میری چیخ سنائی دے تو فوراً یہ گھر چھوڑ کے چلے جانا، کیونکہ میری قوم والے پھر تمہیں زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ انہیں یہی لگے گا کہ تم نے میرا قتل کر دیا ہے۔ پھر مغربی نے بتایا کہ پچھلی رات مجھے کنویں میں سے ایک انتہائی بھیانک چیخ سنائی دی۔ اس چیخ سننے کے بعد میں یہ گھر چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ ابن عقیل کہتے ہیں کہ اس واقعے کے بعد اس گھر کو ہم نے مکمل طور پر سیل کر دیا اور کئی مرتبہ اچھی قیمت ملنے کے باوجود اس کو فروخت نہیں کیا۔ یہ ہے جی آج کی ویڈیو، اور یقیناً یہ حقیقی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جن و انس کا ذکر قرآن مجید میں 12 مرتبہ کیا ہے۔ جہاں انسان موجود ہیں تو وہاں جنات بھی موجود ہیں، اور مسجد جن موجود ہے، ظاہر ہے وہ جگہ ہے جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنات سے ملاقات بھی کی تھی، اور آپ کے پاس جنات نے بیعت بھی کی تھی۔ پھر جنات کا ذکر حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں بھی آتا ہے کہ آپ کی تو ان کے اوپر باقاعدہ حکومت بھی تھی، اور ملکہ بلقیس کا دور میں جب لایا گیا تھا تخت، خیر وہ تو آصف بن وقیہ یعنی ایک انسان سے منسوب کیا جاتا ہے، لیکن ان کے پاس جنات تھے جنہوں نے ہیکل کی تعمیر بھی کی تھی۔ تو ہمارے پاس تو کوئی جن نہیں ہے نا، نہیں تو ہم اس سے کوئی کام ہی لے لیتے۔ بہرحال دلچسپ لگا یہ واقعہ، اور کیا آپ کو سن کے تھوڑا تھوڑا ڈر لگا یا نہیں لگا؟ ویسے اکیلے میں اگر ہمارے کمرے سے جن نکل آئے، میرے خیال ہم تو دیکھ کے ہی اوپر پہنچ جائیں گے۔ آپ سب کا بہت شکریہ، دعا میں رکھا کریں یاد، اور آپ سے پھر وہی ریکویسٹ، برائے مہربانی میرے چینل کو کر دیا کریں سبسکرائب، اور آپ نے مجھے بتانا ہے کیا آپ کسی جن کے سے واقف ہیں؟ کیا آپ نے کبھی کسی جن سے ملاقات کی ہے؟ میں نے تو ویسے ہلکی پھلکی سی کی ہے، وہ آپ بتائیے کہ آپ کی لائف میں کبھی آپ نے ایسا کچھ ایکسپیرینس کیا؟ میں نے تو سچ میں کیا ہے، سچی مچی کی ہے۔ ٹھیک ہے، آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں کی تمام مشکلوں کو آسانیوں میں تبدیل کرے۔ اللہ حافظ۔